अस्सलाम वालेकुम जी। ओके हाल है जी संगियो, ठीक हो वालो सित भी ठीक है। अच्छा जनाब तको आज नवा सीन अपरों मिट्टी जी थल्ले रैम च झरने पे पत्थर नाल जी मिट्टी वगैरह अछनी है ना वो ज़ाहिर पर सफाई करने ना पुलै पर। तो बाकी केबल भी माशाल्लाह कम जारी सारी है। क्या बात है जी माशाल्लाह। इन्हें कटाई करी ना तो फिर बाने लने ना माशाल्लाह। तो तुसीं बखूबी चेक करो। वाह जी वाह। वो फिर रेडी भरना है फिर सटसी हो एक बारी। तो बाकी वर्कर है तो साढ़े सामने अज जुम्मतुल मुबारक है। तो वेखो तुसीं माशाल्लाह काम इंतहाई तेज़ी नाल जारी हो सारी है अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी वेखो जी आज नहीं अपडेट नई ताज़ी माशाल्लाह। क्या बात है जी क्या बात है। बाकी जी स्लो करने टाइम सी तकरीबन 11 बजे ना जिला ड्रोन वगैरह फ्लाई किया हुआ। शेटरंग ठेकेदार साहब जा रहे हैं। ये केबल काफ़ी थे अपर कट्ठियाँ हुई हैं माशाल्लाह। क्या बात है जी वाह जी वाह। तो बाकी जनाब कटाई वगैरह करने पे केबल। वाह जी वाह माशाल्लाह जी माशाल्लाह। क्या बात है जी। बाकी जनाब ड्रोन ने तो काफ़ी देर खलाई रखे है। मैं ज़रा गौर करी तक की एंट्री किस तरह लाई है। बाकी जनाब चलो अल्लाह खैर करसी। तो वेखो जी क्लोज करी दे वर्करां ने कोल खन्ने ड्रोन माशाल्लाह। तो अज पार्ट इंशाल्लाह पार्ट 2 ही इंशाल्लाह बक देसा अल्लाह ने फजलो करम नाल इंशाल्लाह मेरे पर साइड हो बाखो सी पार्ट। बाकी जनाब नालो नाल सो हाईलाइट काफ़ी बड़ी हो गई है। अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद यह करना तुसा सारे वालो सो मैं शकील चौधरी तो हमारा यूट्यूब चैनल तक करो शकील व्लॉग नाली फेसबुक पेज है इस्लामगढ़ टीवी। आज दोस्तों तारीख है 13 फरवरी 2026 बारोज़ जुमातुल मुबारक है। हमारी तरफ सारे जुमातुल मुबारक होवे। तो टाइम हो गया 11 बज चुके हैं। तो अज दसने रठोवा रियाम ब्रिज नहीं क्या अपडेट है। तो मंगला डैम नहीं पोजीशन है। कल मैं जनाब अली मकाम तुसें दसिया सी ना कि काफ़ी पानी टली गया जी। ये ढेरी कल को नहीं सी बहता। तो कल इंशाल्लाह उस खंबे को शूटिंग करसा। मैं कल इत्थों वीडियो शूट की सी। तो पानी बिल्कुल इत्थै सी इत्थै सी पानी। बाकी आ मंगला डैम ने ज़रा नज़ारे बहू भी चेक करो। थोड़े सामने अपडेट है माशाल्लाह माशाल्लाह जी। क्या बात है जी वाह जी वाह। बिल्कुल क्लियर नज़ारा तुसें रठोआ रियाम ब्रिज ना मैं दसने आया तको माशाल्लाह। क्या बात है जी माशाल्लाह। बाकी है जनाब वेखो कल इंशाल्लाह एक खंबा जड़ा ना ये खाली हो जासी। खाली ना भी होया ना इसने पैरों पानी पुज जासी। ये पतरियां बाड़ियां नट्ठे आ जाना। तो इंशाल्लाह हफ्ते खंडे तक नहरे पानी पुजी जाए जान छुट्टा जी। तो उधरों मिलना वै दरबार भी बहदा हो ही आई है। उस तो बाद मंदिर शंदर भी बनाने मीर पर चलो कुछ विजिट करसा इंशाल्लाह। बाकी दोस्तों ओ
ادھروں مچھوا جا رہا جی مچھیریاں نا ایسا چیک کرو باقی چلو اللہ خیر کرسی یہ باڑیاں باڑی خالی ہوئی گئی ہیں چیک کرو جناب واہ جی واہ کیا بات ہے جی باقی چلو اللہ خیر کرسی مزید نالو نال سو باقی جناب علی مقام تساں بخوبی چیک کرو ماشاء اللہ ڈرون فلائی کر چھوڑیا ہوا ہے کیا بات ہے جی کل تک انشاءاللہ کھمبا یہ خالی ہوئی جیسے انشاءاللہ تعالی بالکل ڈرون میں 2 میٹر پر کھے سی نیچے تو چلو اللہ خیر کرسی باقی ہے تو تھوڑا جا اونچا کرنے انشاءاللہ 2-3 دنوں تک انشاءاللہ پانی بالکل نہریں وچ پہنچی جیسی تو انشاءاللہ تعالی باقی جڑی نال اپڈیٹ ہوتی تسیں شیئر کرساں باقی نالو نال رسو رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں یہ پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دعا نہیں بلغ لو دوستو بھینو تو بھروو تو بخوبی چیک کر سکنے ہو ورکر پھر ماشاءاللہ پھر تیار ہویا ہوا مٹی سڑنے واسطے تک ہو جناب علی مقام واہ جی واہ
تے جناب مزید نال اپڈیٹ چیک کری جو چلو اللہ خیر کرسی باقی جناب نال خواجہ کے ناموں سے الجھے کبھی غوث خواجہ کے ناموں سے الجھے درودوں سے الجھے سلاموں سے الجھے صحیح العقیدہ اماموں سے الجھے تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے ہے ایک شعر بڑا ہی سب کا موضوع ہے الصحابہ اکرام نشان ہے کہ شاید آرزو کرنا کہ دے وہ دور مڑ واپس آ جائے کیڑا جڑا دور عمر فاروق نہ گزرے ہے وہ دور کیسا سی کہ شیر اور بکری ہی کاٹ سے پانی پینے سے عمر فاروق نے دور وچ آج بھی جتنا فوج نہ ہے نظام ہے یہ اس سے نقل ہو رہی ہے اور اس سے چل رہا ہے عمر فاروق کا دور اس دور تھی کہ جتنے بھی بادشاہ سن عمر فاروق نے نہ تو ڈرنے سن سرکار اپنا دل چ بھیجنے سے یا اسلام قبول کر یا جزیہ دے یا جنگ لڑ کیسرو کسرا بادشاہ جڑا سی دسنے اس کی رات رات پوری نیندر دی تھی اس لیے کہ میرے در کو ہلچی نہ آ جائے کہ کیتا کسرا نے بادشاہ اپنا ایک غلام بھیجیا کہ جاؤ اس بادشاہ نشان و شوکت تکیا جس نے خوف یا ڈر تمہیں گراتی نیند نہیں اصلی کہ وہ بادشاہ کیسا ہے اس نے دربنچی کیسے اس نے فوج کیسی ہے اس نے تخت کیسا ہے اس نے رنگ و محل کیسے کہ لو کسرا نے بادشاہ نا دل چی آیا مدینے میں چلے آیا پوچھا کہ تسا نا بادشاہ جڑا ہے وہ کتنے رہنا اس نے محل کہڑے جس بندے کو پوچھا اس آخیا جی ساڑا بادشاہ نہیں ہونا ساڑا اتنا وقت حاکم جڑا ہے وہ امیر نام نال پکاریا جانا امیر المومنین عمر فاروق پوچھا انہوں نے محل کہڑے انہوں نے آخیا جی انہوں نے محل کوئی نہیں وہ ایک عام مکان چوپڑی چ رہنے وہ کتنے مل سن سرکار نے فرمایا گلی اگے چلا گو اگے ایک مسجد تعمیر ہونی تھی جڑا جانا اتھا اٹا گارے پہ دینا وہ امیر المومنین عمر فاروق کی اس لیے گیا اور ریسٹ کا ٹائم سی سرکار مسجد نے سہنے ستے لتاں گارے نال بھریاں فرش خاک ہے درا سریٹ رکھیا آرام کرنے پہ جلے وہ جنوں گیا خلطہ گچھی سرکار نے تکیا اتنی آخری جلالت کہ جنوں پیروں دوسرا رکھیا کب ہے سرکار اٹھے اپنی چادر بچھائی آخیا اتنے بو ہے سرکار تو سب بن بیٹھے ہو آخیا میں بن بیٹھا تو مہمان ہے تو چادر ہے پر بو
हैरान हो गया कि जिसने खौफ तू कसरा ने बादशाह की नींद नहीं असनी मदीने ने लोगों इसकी आम एक मजदूर बनाया है तो रात रात पूरी गश्त करने से कि मदीने च तो कुत्ता भी अगर भुखा रहा बरो दे बैशर अल्लाह मेरे को पूछी कि तेरे दौरे खिलाफत ही कुत्ता किया भुखा रहा पहुंच मुसलमान बादशाहियां या मुसलमान वक्त हाकम दसने रात ने वक्त च सरकार चक्कर लाने से सराह विच एक नौजवान लड़की वक्त ने लिहाज ना जेवर पहने आ कल्ली उठते सवारी करनी पी ते अपना सफर तय कर रही इसलिए सरकार कोलू वो ऊंटनी गुजरी तो सरकार ने पूछा कौन है लड़की खौफजदा हो गई हैरान ते परेशान हो गई तो जूं ही आवाज आई कि कौन है तो लड़की ने अगू जवाब दिता क्या उम्र मर गया जी दोस्तों भैनों तो भरावो तुसें अपडेट दसी है इस्लामगढ़ साइड माशाअल्लाह इंतहाई तेज़ी नाल कम जारी हो सारी है ये जड़ी केबलां शेबलां कम जारी हो सारी है बस इसे ही लगे हुए न वर्कर सारे अल्हम्दुलिल्लाह ते तकरीबन अद्धे घंटे बाद छुट्टी करसन ब्रेक टाइम है उसी जुम्मतुल मुबारक पढ़सन मैं भी हुण स्पीटा मारसा अज कोशिश करसा कि पार्ट 1 इस्लामगढ़ दियां 3 बजे तो फिर दोबारा जड़ा दूसरा पार्ट और रात को दही उठसा जिल्लै भी अपलोड हो गया इंशाल्लाह बाकी दोस्तों वीडियो लाइक शेयर ज़रूर करी छोड़े कमेंट करी छोड़े रोज़ाना डेली बेस पर रचने तो ज़रूर तावन कराया करो सपोर्ट कराया करो वीडियो हाली तक की वो भी सपोर्ट बड़ी गल होनी है बाकी इस बंदे ना चीज़ की इजाज़त दे सो अल्लाह सुनने वाला है।